Assalamu alaikum everyone, it's me Quratul Anzia and you're watching of course my YouTube channel and your YouTube channel Quratul Anzia. जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी जल्दी कर दें. अगर वीडियो पसंद आए लाइक शेयर एंड कमेंट करना नहीं भूलिएगा. एंड थैंक यू सो वेरी मच मेरी वीडियोस को इतना पसंद करने के लिए, सब्सक्राइब करने के लिए चैनल को और सजेशन देने के लिए. इसके ऊपर वीडियो बनाएं, उसके ऊपर वीडियो बनाएं. अच्छा जी, मैं कुछ ना कुछ टॉपिक भी डिस्कस किया करूंगी जिस हवाले से मैं वीडियो बनाया करूंगी, क्योंकि रूटीन लाइफ में इतने केसेस होते हैं, इतनी चीज़ें हम देखते हैं, इतने लोगों के इंटरव्यू करते हैं. कोई ना कोई आए दिन ऑफिस में आया होता है कि हमें इंसाफ चाहिए, हमें इंसाफ चाहिए. तो उस हवाले से भी बात करेंगे. बाकी थंबनेल आपने देख लिया, उस हवाले से बात करेंगे. ठीक है, आई नो कि आप लोग भी बोर हो रहे होंगे कि क्या डेली एक ही टॉपिक ले आती है, क्या डेली एक ही टॉपिक ले आती है. बस मैं ये चाहती हूँ कि जो घर टूट रहा है वो बच जाए, बस. और कोई लेना देना नहीं है. सिर्फ और सिर्फ मैं ये चाहती हूँ कि अब जो चीज़ें हैं वो सिर्फ ईमान के हाथ में है और किसी के हाथ में नहीं है. ईमान चाहे तो अपना घर बसा सकती है, ईमान चाहे तो अपना घर को उजाड़ सकती है. ठीक है, आई नो वो कितने मेंटल जो है वो मेंटली सिक हो गई है या ऐसे ट्रॉमा से गुजरी है जो मतलब स्टार्ट से लेकर अब तक वो हील नहीं हो पा रहा. लेकिन जो है कि वो अब खुद कोशिश करेगी तो तमाम चीज़ें बेहतर होंगी, क्योंकि अब वो अपनी तरफ से एफर्ट करेगी तो तमाम चीज़ें बेहतर होंगी. अदरवाइज़ कोई चीज़ बेहतर होने वाली नहीं है, क्योंकि वो लोग उन्होंने बहुत ज़्यादा एफर्ट कर ली है. ठीक है, उन्होंने हर चीज़ करके देख ली है. मतलब ईमान का स्वागत करके भी देख लिया है. मैं हिंदी लैंग्वेज में बात कर रही हूँ. ईमान का जो है उन्होंने वेलकम करके भी देख लिया है. ईमान को घर में ला कर भी देख लिया है. ईमान को जो है बार बार वो रोक तो नहीं सकते हैं या उसको ये तो नहीं कह सकते तुम अपनी माँ के घर ना जाओ. ईमान को खुद चाहिए कि वो अपनी जो है ना ये तमाम चीज़ों को देखे और फिर जो है कोई ना कोई फ़ैसला करे. लेकिन फ़ैसला अल्लाह करे पॉज़िटिव ही हो. अच्छा, यहाँ पर बहुत सारे लोग कह रहे थे कि क्योंकि रजब के सब्सक्राइबर जो हैं वो कम हो रहे हैं. मैं आपको एक और बात बता दूँ कि रजब के सब्सक्राइबर अब कम होते चले जाएँगे. ठीक है? वो क्यों होंगे? क्योंकि बहुत सारी ख़वातीन और बहुत सारी आंटियाँ जो हैं वो रजब के व्लॉग के साथ जुड़ी हुई थी. ठीक है? बहुत सारी ख़वातीन जुड़ी हुई थी और बहुत सारी फैमिलीज़ जो है ना वो आगे से उसकी फैमिली देखना चाहती थी. अब चूँकि वो नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि उसने कह दिया था कि अगर आपका कंसर्न मेरी निजी फैमिली में से है, अगर आपका कंसर्न मेरी जो है किवान से और ईमान से है, तो फिर आप आराम सुकून से ना चैनल को छोड़ के जा सकते हैं, क्योंकि वो उसके हाथ में नहीं है. ठीक है? वो तमाम चीज़ें उसके हाथ में नहीं है. वो चाहता है कि वो ईमान के साथ व्लॉग बनाए, वो चाहता है वो किवान के साथ व्लॉग बनाए. लेकिन एक और बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी उसके ऊपर आ जाती है कि अल्लाह ना करे वो किवान को व्लॉग में ले आता है. अल्लाह ना करे वो बच्चा बीमार हो जाता है, तो सारा का सारा इल्ज़ाम जो है वो फिर रजब पे या रजब की फैमिली पे या ईमान पे या गज़ल पे या माजी पे लग जाएगा. ठीक है? तो ये वो चीज़ चाहता ही नहीं. अब वो कहता है कि आपने व्लॉग देखना है देखो, नहीं देखना ना देखो. लेकिन यहाँ पर मैं ईमान को यही एक मशवरा देना चाहूँगी, अगर उसे मानना है या नहीं मानना, करनी तो इंसान ने अपनी मर्ज़ी होती है. मैं बस ये कहना चाहूँगी कि आपसे आपके ससुराल वाले दूर हो गए हैं. ठीक है? आपसे आपके ससुराल वालों के जो रिश्तेदार थे वो दूर हो गए हैं. ठीक है? आपसे आपके हस्बैंड दूर हो गया. ठीक है? और आगे से और बहुत सारी चीज़ें जो है ना वो दूर हो सकती हैं अगर आप मौके पे जो है ना उन चीज़ों को पकड़ ना लें. ठीक है? आप बेवकूफ़ी कर रही हो. आप जो है ना अपने घर को खुद तबाह कर रही हो. और आप जो मतलब मुझे नहीं पता कि आप किसकी बातों में आई हुई हो, लेकिन आप अपने घर को खुद तबाह कर रही हो. ठीक है? मुझे आपके घर में ना कोई समझदार नहीं लगता कि जो आपको समझा दे, जो आपको कोई बात पढ़ा दे कि हाँ भई तुम जाओ अपने घर में, तुम अपना घर जाकर सँवारो. ठीक है? आपकी वॉइस जो है वो सबके सामने आई जिसमें आपने खुल्लम-खुल्ला मना किया और आप किस तरह से अपनी सास को तड़ियाँ लगा रही हैं कि हाँ भई नहीं आनी चाहिए वीडियो. मैं आपको बस कह रही हूँ भई मैं आपको क्या ही कहूँ. वो सास जिसने आपको अपना बच्चा दे दिया, पला-पलाया बच्चा दे दिया, फिर वो इतना महँगा बच्चा कह सकते हैं जो कि पाकिस्तान का टॉप यूट्यूबर है, वो दे दिया. ठीक है? आप उसको सिखा रही हैं कि नज़रें लग जाएँगी और ये उनका भी तो कल्ला-कल्ला बच्चा है. आप उनको सिखा रही हैं कि नज़रें लग जाएँगी, ये हो जाएगा तो वो हो जाएगा. तो ईमान साहिबा आप अपना घर खुद तबाह कर रही हैं. ठीक है? कल को आपने सिम्पैथी लेने के लिए सोशल मीडिया पे नहीं आ जाना. कल को आपने सिम्पैथी लेने के लिए सिम्पैथी कार्ड नहीं खेलना कि मेरे साथ बहुत बुरा हो गया. वो मर्द है, उसको जो है कोई ना कोई औरत चाहिए. ठीक है? अपना घर बसाने के लिए, अपने घर को जो है वो जन्नत बनाने के लिए, जो उसकी माँ की कदर करे, जो उसके बहन भाई
سب کی قدر کرے, ٹھیک ہے, جو اس کے رشتہ داروں کو اپنا رشتہ دار سمجھے. ایک جب عورت دوسرے گھر میں جاتی ہے نا تو اس چیز میں ڈھل جاتی ہے. ہاں اگر ہسبینڈ آپ کو مار رہا ہے, پیٹ رہا ہے, آپ کے اوپر بہت بڑا ظلم کر رہا ہے, آپ کے پیسے نہیں دے رہا, تو بہت سارے جو چیزیں ہیں نا وہ دنیا میں بھری پڑی ہیں, ٹھیک ہے. عورتیں کیوں نہیں بستی ہیں؟ ہسبینڈ پیسے نہیں دیتا. عورتیں کیوں نہیں بستی ہیں؟ ساس سسرال والے بہت زیادہ ظلم کرتے ہیں, مارتے ہیں, پیٹتے ہیں. پھر وہ کہتی ہیں کہ نہیں ہم نے اس گھر میں نہیں رہنا. آپ کو تو اس گھر میں اتنا زیادہ سکھ ملا اور آپ نے وہاں کا سارا انوائرمنٹ ہی چینج کر دیا اپنے جانے سے. آپ نے وہاں پر ساری چیزیں چینج کر دی. آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ وہ ہنستی کھیلتی فیملی ہے تو مجھے بھی وہاں پر ہنسنا کھیلنا چاہیے. میں ایک قوالی دیکھ رہی تھی جس میں اس کی مطلب اس کی طبیعت ویسی تھی, ٹھیک ہے, یہ نیچے نہیں بیٹھ سکتی, اس نے ٹانگ کے اوپر ٹانگ رکھ کے بیٹھی ہوئی ہے, پیچھے ساس ہے, غزل نیچے بیٹھی ہوئی ہے, اور تمہیں کیا ہی چاہیے؟ لوگوں نے تمہیں اتنی عزت دی, ان لوگوں نے اتنی عزت دی, تمہیں کیا چاہیے؟ تو کئی لڑکیاں ہوتی ہیں جو اپنا گھر خود تباہ کر دیتی ہیں. کئی لڑکیاں ہوتی ہیں انہیں خود سمجھ نہیں ہوتی آ رہی ہوتی کہ ہم نے کرنا کیا ہے, اپنی لائف میں کیا کرنا ہے. کئی لڑکیاں ہوتی ہیں جو بس چاہتی ہیں کہ ہمارے سسرال والے سارے مر جائیں اور میں اور میرا خاوند ہی بس رہے اور میرا بچہ جو بھی ہے وہ رہے بس. تو ایسے نہیں ہوتا. اگلا بندہ بھی ایک لوتا بیٹا ہے اپنے گھر کا, ٹھیک ہے, کماؤ پتر ہے, وہ وہاں پر کما رہا ہے, دے رہا ہے, ٹھیک ہے. اس کو مینٹلی ٹراما کی ضرورت نہیں ہے, اس کو مینٹلی سٹریس کی ضرورت نہیں ہے, اس کو مینٹلی اپنے آپ کو ٹھیک کرنا ہے. اگر کچھ بگڑا ہوا بندہ ہو تو اللہ بھی معاف کر دیتا ہے, آپ تو پھر انسان ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ وہ بندہ جو ہے وہ آپ کو کھانے کے لیے دے رہا ہے, وہ آپ کو پینے کے لیے دے رہا ہے, وہ آپ کے بچے کی کفالت کر رہا ہے, نو ڈاؤٹ اس کا بچہ اس نے کرنی ہے. تو ہو آر یو جو آپ کہہ رہے ہو کہ بھائی یہ ولاگ میں نہیں آنا چاہیے؟ یار اس کا بھی بچہ ہے, اس کو اس کے بچے سے دور مت کرو. کیسے تم بیوی ہو, کیسے تمہارے گھر والے ہیں جو مطلب کچھ کہہ ہی نہیں رہے ہیں, کچھ کر ہی نہیں رہے ہیں, اپنی بیٹی کا گھر بسانا ہی نہیں چاہتے ہیں. تو یہاں پر میری ایک ریکویسٹ ہے ہاتھ جوڑ کے ایمان صاحبہ سے کہ اپنے گھر واپس چلی جائیں, ٹھیک ہے. بہت زیادہ لوگ جو ہے آپ کو ٹرول کر رہے ہیں, آپ کو برا بھلا کہہ رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ آپ دادی کو پوتے سے دور کر رہی ہیں. دیکھیں 1 مہینہ آپ اور رہ گئی نا اپنے گھر میں, یا اسی طرح ہی تمام چیزیں رہتی رہی, تو مجھے نہیں لگتا کہ آپ کا گھر جو ہے نا وہ بسنے والا ہے, ٹھیک ہے. آدھی سادھی کسر جو تھی وہ آپ کے بھائی نے پوری کر دی. باقی آپ کا گھر جو ہے نا وہ اگر آپ کی ایسی ہی حرکتیں رہی, ٹھیک ہے, تو آپ کا گھر نہیں بسنے والا. تو چپ چاپ آرام سکون سے اپنے گھر میں آ جاؤ, ٹھیک ہے. اپنی انا کا مسئلہ نہ بنائیں. کئی چیزیں ہوتی ہیں جو انا سے بیونڈ ہوتی ہیں, یعنی کہ آپ انا کو سائڈ پہ رکھ کے نا تو آپ اپنے گھر کو جو ہے وہ دیکھیں, ٹھیک ہے. بہت ساری لڑکیاں جو ہیں وہ ایسے چیزیں کر دیتی ہیں, ایسی جو ہے مسئلے مسائل ان کے خود ہی ان کی حرکتوں کی وجہ سے پیدا ہوتے ہیں, اور پھر بعد میں وہ پچھتاتی ہیں. بعد میں کیا ہوتا ہے, نہ بھائی رکھتا ہے, نہ ماں باپ کی جو ہے وہ اتنی عمر ہوتی ہے کہ وہ اپنی بیٹی کو پورے مطلب ہمیشہ کے لیے رکھیں. پھر اوپر سے یہ ہوتا ہے کہ اگر نانکے ہیں گھر میں, ننیال والے ہیں, تو وہ کہیں گے بھائی کب تک ہم تمہارا بوجھ اٹھائیں گے. تو یہ تمام چیزیں ہوتی ہیں, ٹھیک ہے. ان تمام چیزوں کو دیکھنا چاہیے, سارٹ آؤٹ کرنا چاہیے. آپ کو کون سا انہوں نے کیا کہتے ہیں کوڑوں سے مارا ہے, آپ کو آرام سکون سے اپنے گھر میں جانا چاہیے. آئی نو آپ مینٹلی ٹراما میں ہیں, بٹ یہ ہے کہ آپ کے بہت سارے مسئلے مسائل ختم ہو جائیں گے. آپ مینٹلی ٹراما سے نکلیں گی, وہاں پہ خوش رہیں گی, اور جو ہے اپنے ہسبینڈ کے رنگ میں ڈھل جائیں, ٹھیک ہے. تھوڑا ڈھل کے دیکھیں کیا فائدہ ہوتا ہے, اس کے بعد جو ہے پھر کوئی فیصلہ لیں. لیکن پہلے جائیں تو صحیح, اب اس گھر کو اپنا گھر تو بنائیں. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے, تب تک کے لیے اللہ حافظ اور اللہ نگہبان.